أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم. لا يحب پسند نہیں کرتا، لا يحب پسند نہیں کرتا، اللہ تعالی الجہر زور سے کہنے کو یا علانیہ کہنے کو، بالسوء برائی یا بری بات، من القول قول کا معنی ہوتا ہے بات، الا مگر من ظلم جس شخص پہ ظلم کیا گیا ہو، من جس شخص پر ظلم کیا گیا ہو. لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، کہ اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کسی کی برائی اعلانیہ یا علانیہ زبان پہ لائی جائے، کسی کی برائی جو علانیہ زبان پہ لائی جائے، الا من ظلم، الا یہ کہ کسی پہ ظلم ہوا ہو تو وہ ظلم بیان کر سکتا ہے. وَكَانَ اللَّهُ، اور اللہ تعالیٰ ہے، سمیعاً سب کچھ سنتا ہے، علیما ہر بات جانتا ہے. ان تبدو اگر تم ظاہر کرو، خیراً بھلائی کی بات، او تخفوہ یا تم چھپا لو، اسی او تعفو یا معاف کرو، عن سوء کوئی بھی برائی، فإن اللہ پس بے شک اللہ تعالیٰ کانا ہے، عفواً بہت معاف کرنے والا، قدیرہ پوری قدرت رکھنے والا. یعنی اگر کوئی نیکی تم علانیہ کرو
या खुफिया तौर पे करो या किसी की बुराई को माफ़ करो तो बेहतर है, क्योंकि अल्लाह ताला बहुत माफ़ करने वाला है, अगरचे सज़ा पे भी पूरी कुदरत रखता है। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जो यकफुरून, इनकार करते हैं, बिल्लाही, अल्लाह ताला का, और रसूलिही, और उसके रसूलों का, वयुरीदूना, और वो चाहते हैं, अन युफर्रिकू, के तफरीक डाले, जुदा कर दे। अन युफर्रिकू, फर्क करे। जब किसी चीज में फर्क किया जाता है तो मतलब ये कि वो जुदा कर दिया जाता है। बैन अल्लाही, अल्लाह ताला के दरमियान, और रसूलिही, और उसके रसूलों के दरमियान, वयक़ूलूना, और वो कहते हैं, नुअमिनु, हम ईमान लाते हैं, बिबाज़िन, बाज़ पर, वनकफुरु, और हम इनकार करते हैं, बिबाज़िन, बाज़ का, वयुरीदूना, और वो चाहते हैं, वयुरीदूना, और वो चाहते हैं, अन यत्तखिज़ू, कि वो बनाए, बैन ज़ालिका, दरमियान, बैन का माना दरमियान, ज़ालिका, इसके, सबीला, कोई रास्ता, कि वो इसके दरमियान, इसके बीच में कोई रास्ता बना ले। इन्नल्लज़ीना यकफुरून बिल्लाहि व रसूलिही व युरीदूना अन युफर्रिकू बैन अल्लाहि व रसूलिही, कि जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार करते हैं और अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान फ़र्क करना चाहते हैं, वयक़ूलूना नुअमिनु बिबाज़िन व नकफ़ुरु बिबाज़, और कहते हैं कि कुछ रसूलों पे तो हम ईमान लाते हैं और कुछ का इनकार करते हैं, वयुरीदूना अन यत्तखिज़ू बैन ज़ालिका सबीला, और इस तरह वो चाहते हैं कि कुफ्र और ईमान के दरमियान एक बीच की राह निकाल लें। उलाइका, यही लोग हैं, हम, यही, काफिरूना, कुफर करने वाले, हक, पक्के, वअअतदना, और हमने तैयार कर रखा है, काफिरीन के लिए, अज़ाब, मुहीना, तौहीन आमेज, जिल्लत आमेज, यानी ऐसे लोग सही माना में काफिर है और काफिरों के लिए हमने जिल्लत आमेज अज़ाब तैयार कर रखा है। वल्लज़ीना आमनू, और वो लोग, आमनू, जो ईमान लाए, बिल्लाहि, अल्लाह पर, व रसूली, और उसके रसूलों पे, वलम युफर्रिकू, और वो तफरीक नहीं करते, और वो तफरीक नहीं करते, बैना, दरमियान, अहदिन, किसी एक, मिनहुम, उनमें से,
उलाइका यही लोग है, सौफा अनकरीब, युतीहिम उन्हें देगा अल्लाह ताला, उजूरहुम उनका अजर, वकान अल्लाह और अल्लाह ताला है गफूरन, गफूर बख्शने वाला, रहीम है बड़ा मेहरबान। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को उनका अजर अता करेगा, इन जो लोग अल्लाह पे और उसके रसूलों पे ईमान लाए और उनमें से किसी के दरमियान फर्क ना करे, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को उनका अजर अता करेगा और अल्लाह ताला बहुत माफ करने वाला बड़ा मेहरबान है। तो ये इन आयात का तर्जुमा था जो आपके सामने बयान कर दिया गया। उम्मीद करता हूं कि तर्जुमा समझ में आ गया होगा। कल जो है कुछ आयत का तर्जुमा और तफसीर हमने मुकम्मल कर ली थी, कुछ आयत का तर्जुमा पढ़ लिया था, तफसीर उनकी रह गई थी। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल काफ़िरीना औलिया मिन दुनिल मुमिनीन, ईमान वालों को खिताब किया जा रहा है कि काफिरों को अपना दोस्त मत बनाओ मुसलमानों को छोड़ के। मुनाफिक जो है वो तो अपना मफाद हासिल करने के लिए कुफार से दोस्ती करते ताकि उन्हें इज्जत हासिल हो सके, लेकिन तुम उनके साथ बिल्कुल दोस्ती ना करो। काफिरों के साथ दोस्ती से तुम्हारा क्या मकसद हो सकता है? तुरीदून अन तजअलू लिल्लाहि अलैकुम सुल्ताना मुबीना, अतुरीदून क्या तुम चाहते हो कि खुद पे अल्लाह का सरीह इल्जाम साबित हो जाए? यानी अगर तुम भी मुनाफिकों की तरह काफिरों को दोस्त बनाओगे तो अल्लाह ताला की तरफ से तुम पे हुज्जत कायम हो जाएगी और उसके अहकाम के खिलाफ वर्जी के मुजरिम ठहरोगे। इसलिए काफिरों के साथ दिली दोस्ताना ताल्लुक हरगिज़ ना रखो। फिर आगे अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन की सज़ा का जिक्र फरमाया, इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल अस्फली मिनन नार, के बेशक एतकादी मुनाफिक जो है दोज़ख के सबसे निचले गड़े में होंगे। तो अल्लाह ताला ने जहन्नुम के 7 तबक़ात बनाए हैं। अल्लाह ताला ने सबसे निचला गड़ा अल्लाह ताला ने मुनाफिकों के लिए मुकर्रर फरमाया है। ये लोग कुफार से भी ज़्यादा ख़तरनाक है, जो खुफिया तौर पे इस्लाम के खिलाफ साजिशें करते हैं। लिहाजा अल्लाह ताला ने उनके लिए भी सज़ा सख्त मुकर्रर की है और फिर उनका कैद खाना भी ऐसा ही है। वलन तजिद लहुम नसीरा, कि उनके लिए हरगिज़ कोई मददगार नहीं पाएगा तू, वहाँ से रहाई की कोई सूरत भी नहीं होगी। इस कदर उनका जुर्म बढ़ा है तो उनके लिए सज़ा भी सख्त मुकर्रर की गई है। इल्लल्लज़ीना ताबू, मगर वो लोग जिन्होंने निफाक को छोड़ के ईमान इख्तियार किया, यानी तौबा कर ली, वासलहू और फिर अपनी इस्लाह कर ली, रियाकारी से बाज आ गए, काफिरों की दोस्ती को छोड़ दिया, वातसमू बिल्लाह, अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से पकड़ लिया, यानी अल्लाह ताला की किताब और शरीयत पे जम गए। दूसरी जगह अल्लाह ताला ने फरमाया, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे वो तो तुम्हारी मदद करेगा। तो यहाँ पे अल्लाह की मदद करने से मुराद दीन की मदद है। अगर अल्लाह की मदद करोगे वो सब भी तकदामकुम, तो अल्लाह ताला तुम्हारे कदम मजबूत करेगा। वाखलसू दीनहुम लिल्लाह, और उन्होंने अल्लाह के लिए अपने दीन को खालिस बना लिया, यानी कुफर, शिर्क, निफाक और रियाकारी से पाक हो गए, अल्लाह ताला की तौहीद पे ईमान ले आए। इखलास फी दीन के मुतालिक मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की रिवायत है कि ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों ने आपसे पूछा
کہ حضرت یہ بتائیں کہ مخلص کون ہوتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا مخلص وہ شخص ہے جو نیکی کا کام کرتا ہے لیکن اس پہ لوگوں سے تعریف کا طالب نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا اخلص دینک یکفیک قلیل من العمل، کہ دین میں اخلاص پیدا کرو تو تمہارا لیے تھوڑا عمل جو ہے وہ بھی کافی ہو جائے گا۔ اخلاص اتنی اچھی چیز ہے۔ اسی طرح اگر اخلاص کے ساتھ 1 درہم بھی خرچ کیا جائے تو وہ 100 درہم پہ سبقت لے جاتا ہے۔ بہرحال فرمایا کہ جنہوں نے توبہ کر لی، اصلاح کی، اللہ تعالیٰ کے دین کو مضبوطی سے تھام لیا اور صرف اللہ کی رضا کے لیے دین میں اخلاص پیدا کیا، فاولئک مع المؤمنین، تو ایسے لوگ مؤمنوں کے ساتھ ہوں گے۔ مطلب جب نفاق سے توبہ کر لی ہے، اللہ کے دین پہ اللہ کی رضا کے لیے خلوص نیت کے ساتھ چلتے رہیں، تو ان کا حشر بھی مخلص مؤمنین کے ساتھ ہوگا۔ اسی صورت میں ہم نے پڑھا ہے فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی تو وہ منعم علیہم کہ جن پہ اللہ تعالیٰ نے انعامات کیا ہے، مثلا انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ ہوں گے۔ خود انبیاء علیہم السلام کے متعلق بھی قرآن مجید میں آتا ہے کہ وہ نیک لوگوں کی رفاقت کی دعا کرتے رہے، توفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین، کہ اللہ ہمیں اسلام کی حالت میں موت دینا اور ہمارا حشر جو ہے وہ بھی نیک افراد کے ساتھ کرنا۔ فرمایا ایسے لوگ مؤمنوں کے ساتھ ہوں گے، اور مؤمنوں کے متعلق اللہ تعالیٰ کا فیصلہ یہ ہے وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما، کہ اللہ تعالیٰ انہیں بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہوگا کہ کسی مؤمنین کی معیت نصیب کرے گا، تو ایسا شخص یقیناً مقبول خدا اور عظیم اجر کا مستحق ہوگا۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ کسی شخص کو جو سزا ملتی ہے وہ اس کی اپنی بدعملی کی وجہ سے ملتی ہے۔ تو اگر انسان ایمان اور توحید پہ قائم ہو، اعمال صالحہ کرتا رہا ہو، تو اللہ تعالیٰ کسی کو بلا وجہ عذاب میں مبتلا نہیں کرتا۔ تو ارشاد فرمایا ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، اگر تم نے اللہ کی انعامات کا شکر ادا کیا، اس پہ خلوص نیت سے ایمان لائے، تو اللہ تعالیٰ تمہیں سزا دے کے کیا کرے گا؟ اپنے بندوں کو عذاب میں مبتلا کر کے اللہ تعالیٰ کو خوشی نہیں ہوتی، وہ تو اپنے بندوں سے محبت کرنے والا ہے۔ اگر بندے اس کی بغاوت نہ کرے تو ان کے ساتھ نہایت ہی مہربان بخشنے والا ہے، وہ جو بھی تمہیں سزا دیتا ہے وہ تمہارے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے۔ امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانی فطرت اس طرح بنائی ہے کہ اعمال کا بیج اس کے اندر سے اٹھتا ہے، اور پھر اعمال بھی پلٹ کے وہی جاتے ہیں اور روح کے ساتھ چمٹ جاتے ہیں، پھر جزائے عمل کا سلسلہ جو ہے وہ قائم ہوتا ہے۔ تو انسانی فطرت کا تقاضا ہے کہ اس پہ شریعت کا قانون نافذ ہو، اور اگر وہ قانون کی خلاف ورزی کرے تو سزا کا مستوجب ہو۔ پھر آگے فرمایا کہ اگر تم شکر گزاری کرو گے، ایمان لاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ یقیناً اچھا بدلہ دے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا، اللہ تعالیٰ شکر گزاری کرنے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے، یعنی شکر گزاری کی قدر کرنے والا ہے۔ تو جب شکر کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی جائے تو اس کا معنی قدردانی ہوتا ہے، اگر اس کی نسبت بندے کی طرف ہو تو معنی یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ، انسان جو ہے اللہ تعالیٰ کے احسان کو یاد کر کے دل میں اس کی قدر کرتا ہے اور زبان سے اس کی تعریف کرتا ہے، اور اپنے اعضاء سے ایسے عمل کرتا ہے جس سے ان کا منعم جو ہے، انعام دینے والا، راضی ہو جائے۔ کہ جب بندہ اپنے آپ کو خالصتاً اللہ تعالیٰ کی سپرد کرتا ہے، اس کا ہر حکم بجا لاتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، اس پہ راضی ہوتا ہے اور اس کی قدر کرتا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے ان تشکروا یرضوا لکم، اگر تم ایمان لاؤ گی تو خدا راضی ہوگا۔ ولا یرضی لعبادہ الکفر، اور کافروں سے راضی نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ غنی ہے، وہ ہر حال میں تعریف کا مستحق ہے، اگر تم اس کا شکر کرو گے، ایمان لاؤ گے تو وہ قدردان ہے
और ज्यादा इनाम अता करेगा। वो तो हर चीज को जानता है, हर शख्स की नेकी और बुराई जो है और उनकी दर्जात तक से वाकिफ है और उसके मुताबिक जजा या सजा का सलूक करता है। तो यहाँ पे फिर आगे अभी जो अहले ईमान से खिताब किया ना, ला तत्तखिज़ुल काफिरीन औलिया मिन दुनिल मुमिनीन, के काफिरों के साथ दोस्ताना ताल्लुक ना रखे, तो ये इस बात की तरफ इशारा है कि काफिर और मुनाफिक दोनों मोमिन के साथ दिली अदावत रखते हैं, तो उनका मुसलमानों को ईज़ा पहुंचाना बिल्कुल वाज़ेह है। जब ऐसी सूरत होगी तो मोमिनीन जो है वो भी काफिरों और मुनाफिकों का गिला शिकवा करेंगे। अहले किताब और मुशरिकीन की तरफ से अहले इस्लाम का तज़किरा पिछली सूरतों में भी आ चुका है। वला तस्मउन्ना मिनल लज़ीना उतुल किताब मिन क़ब्लिकुम व मिनल लज़ीना अशरकू अज़न कसीरा, क्या है ईमान वालों, तुम ज़रूर अहले किताब और मुशरिकीन की तरफ से तकलीफदेह बातें सुनोगे। तो फिर वहाँ पे अल्लाह ताला ने उसका इलाज भी बताया कि अगर सब्र और तकवा से काम लोगे तो ये तुम्हारे हक में बेहतर होगा। तो यहाँ पर भी इसी बात की तरफ इशारा है कि अगर कुफ़ार और मुनाफिकीन की तरफ से तुम्हें तकलीफ पहुंचे तो ऐसी सूरत में तुम्हें क्या लाहे अमल इख्तियार करना चाहिए। जाहिर है कि तकलीफ उठा के तुम्हारी जुबान पे गिला शिकवा आएगा। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने इस रद्द अमल की कुछ हुदूद और क़ुयूद बयान फरमाया है। इरशाद होता है ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम, अल्लाह ताला बुरी बात के इजहार को पसंद नहीं फरमाता। जब किसी शख्स को दूसरे के खिलाफ शिकायत पैदा होती है तो वो उसका इजहार दूसरों के सामने करता है। अगर ये शिकवा तकलीफ दहिंदा की मौजूदगी में किया जाए तो तान कहलाता है, और अगर जिसने तकलीफ दी है वो मौजूद ना हो, ये शिकवा किया जाए तो गैबत होती है। अल्लाह ताला ने दोनों सूरतों में गिला शिकवा करना नापसंद फरमाया है। एक दूसरे की ऐबजोई की जाए, अलबत्ता अपनी तकलीफ की इजहार की एक सूरत ये इल्ला मन ज़ुलिम, कि जो मजलूम है वो अपनी शिकायत दूसरे के सामने पेश कर सकता है। मसलन मजलूम अपनी शिकायत किसी बाइख्तियार हाकिम या अदालत में पेश करता है तो जाहिर है वो जालिम की बुराई बयान करेगा, इसे अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। लेकिन यहाँ पे इल्ला का इस्तिस्ना लगा कि इस बात की इजाजत दे दी कि मजलूम शख्स अपनी शिकायत हाकिम के सामने पेश कर सकता है। ये चीज जो है यह गीबत या तान की तारीफ में नहीं आएगी। इसी तरह अगर हाकिम वक्त भी मजलूम की बात सुनने और उसकी दाद रसी के लिए तैयार नहीं, तो मजलूम अपनी शिकायत का इजहार अपनी कौम और जमात के सामने बरकमला कर सकता है, उसकी भी इजाजत होगी। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अगर कोई बासर शख्सियत बुराई का इर्तिकाब करती है, समझाने बुझाने पे भी इस मजलूम हरकत से बाज नहीं आती, तो ऐसी बुराई को आवाम के सामने जाहिर करना भी जायज़ है। वरना आम कानून यही है कि किसी दुश्मन की भी इस सरेआम बुराई ना करो, चाहे वो यहूदी हो, काफिर हो या मुनाफिक हो। तकलीफ उठाने के बावजूद उसके इजहार से मुमानात जो है ये अच्छे अखलाक में से है। वकान अल्लाह समीअन बसीरा, अल्लाह ताला तुम्हारी शिकायत को भी सुनता है और जिस जिस तरीके से तुम्हें तकलीफ पहुंचाई है वो भी उसको भी जानता है। वो जालिम का खुद मुहासबा करेगा। तो हम तुम्हारे लिए कानून यही है कि किसी की भी बुराई बयान करने से हद्दुल इम्कान गुरेज करो। तो थानवी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये पहली आयत ज़ुआफा के हक में है कि मजलूम अपनी फरियाद मुतालिका फर्द या जमात के सामने पेश कर सकता है। अलबत्ता अगली आयत अस्हाब अज़ीमत के मुतालिक है कि वो हर्फ शिकायत जुबान पे न लाए बल्कि सब्र इस्तिकामत के जरिए मकारिम अखलाक की आला मिसाल कायम करें। तो ये तालीम कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पे दी गई है। वमन अतदा अलैकुम फअतदू अलैहि बिमिस्लि मा अतदा अलैकुम, जो भी तुम पे ज्यादती करे तुम भी उसी कदर ज्यादती करो जिस कदर उसने की है। वलइन सबरतुम लहुव खैरुल लिस्साबिरीन, लेकिन अगर तुम सब्र करोगे तो ये तुम्हारे लिए बेहतर होगा।
افضل बात यह है کہ किसी की ज्यादती का उसके बराबर भी बदला ना लो, इससे तुम्हारे दराजात बुलंद होंगे, दुनिया में भी फायदा होगा और आखिरत में तो बहुत ज्यादा फायदा हासिल होगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने सब्र और बर्दाश्त के बहुत ज्यादा आला दर्जे जो है वो बयान किए हैं। अलबत्ता ताअद्दी या ज्यादती की सूरत में बदला लेने की इजाजत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है कि जब दो आदमी आपस में गाली गलौज करते हैं तो उसका सारा वबाल इब्तिदा करने वाले के सर पे होता है, जब तक कि मजलूम ताअद्दी ना करे। यानी अगर मजलूम ने भी आगे से ज्यादती की तो वो भी मुब्तदी की तरह होगा, शुरू करने वाले की तरह हो गया, और जुल्म में दोनों बराबर ठहरे। एक शख्स ने एक गाली दी, दूसरे ने दो गालियां दी, तो दूसरा आदमी जालिम बन गया। इसलिए फरमाया कि जितनी कोई ज्यादती करे उसके साथ उतनी ज्यादती करने की इजाजत है, उससे ज्यादा नहीं। फिर आगे ये फरमाया कि पहली बात तो ये थी कि अल्लाह ताला को किसी की बुराई करना पसंद नहीं, अलबत्ता मजलूम को शिकायत पेश करने की इजाजत है। अभी जो शिकायत करेगा ये गीबत के जुमरे में नहीं आएगा। दूसरी बात ये फरमाई, इन तुब्दु खैरन, अगर तुम नेकी को जाहिर करोगे या उसे पोशीदा रखोगे, औ ताफू अन सूइन, या बुराई से दरगुजर करोगे, फ़इनल्लाह कान अफ़ुवन क़दीरा, तो अल्लाह ताला बहुत ही माफ़ करने वाला और कुदरत रखने वाला है, वो तुम पे बहुत ज़्यादा मेहरबानी फरमाएगा। तो इस दूसरी आयत में अल्लाह ताला ने तीन बातों का ज़िक्र फरमाया। पहली बात, नेकी को जाहिर करना। तो नेकी को सरेआम करने में बाज़ कबाहतें हैं, मसलन रियाकारी का अंसर पाया जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात जाहिर करने में भी हिकमत होती है, दूसरों को तरगीब दिलाना मकसूद होता है ताकि वो भी इस तरह नेकी का काम करे, या कोई और मसलहत होती है। वरना आम तौर पे खुले आम नेकी करने का मकसद दाद वसूल करना या अपनी तारीफ करवाना होता है, और यही चीज़ बुराई में दाखिल है, क्योंकि जब नेकी में रियाकारी पैदा हो जाए तो अल्लाह ताला के नज़दीक उसका कुछ फ़ायदा नहीं होता। और दूसरी बात है कि अगर तुम नेकी पोशीदा रखोगे तो ये बहुत अच्छी बात है, जिससे सदका के मुतालिक फरमाया कि अगर छुपा कर दोगे तो ये बहुत ही बड़ी अच्छी बात है। अगरचे ज़ाहिरी तौर पे सदका और खैरात करना भी जायज़ है, लेकिन पोशीदा तौर पे मुस्तहिक तक पहुंचा दिया जाए तो ये रियाकारी नहीं रहती, और ये एक बेहतर सूरत है। और तीसरी बात ये फरमाई कि बुराई से दरगुजर करो। किसी ने कौल या फिल से तुम्हारी बुराई की है, अगर तुम उसे माफ़ कर दो तो ये आला दर्जे की अखलाकी तालीम है। अगर ये जज्बा पैदा हो गया तो फिर अल्लाह ताला खुश होके तुम्हारी लफ्ज़शों को भी माफ़ फरमा देगा। किसी ने तुम्हारे साथ ज्यादती की है और तुमने इंतकाम लेने की बजाय किसी से जिक्र तक नहीं किया, बल्कि उस पर सब्र करके खामोश बैठे रहे, तो ये तुम्हारे हक में बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर तुम बुराई का बदला नेकी के साथ दोगे तो इससे दुश्मन का दिल भी नरम हो जाएगा, और हो सकता है कि तुम्हारे दरमियान अदावत की जगह मोहब्बत पैदा हो जाए। अलबत्ता फरमाया कि ये काम हर आदमी नहीं कर सकता, बल्कि वो लोग कर सकते हैं मिन आज़मिल उमूर, जो पुख्ता आज़म रखते हैं। दरगुजर करना और माफ़ करना ये साहिब आज़िमत लोगों का काम है। तो अल्लाह ताला ने ये कानून बताया कि किसी की बुराई ना करो, हत्ता कि काफिरों के मुकाबले में सब्र से काम लो, किसी फर्द या जमात की गैबत ना करो। अगर कोई मुशरिक, दहरिया या कोई गैर मजहबी बुराई का इर्तिकाब करता है तो तुम उसकी बुराई भी लोगों के सामने बयान ना करो। मुसलमान की तरबियत का ये आला उसूल है कि अगर बुराई का जवाब बुराई से दिया तो कुछ नतीजा बरामद नहीं होगा। अल्लाह ताला ने माफ़ी वाले कानून ही को पसंद फरमाया है। सिर्फ कमज़ोरों को इजाज़त दी गई है कि वो अपनी शिकायत पेश कर सकते हैं, क्योंकि उनमें क़ुव्वत बर्दाश्त दूसरों के मुकाबले में कम होती है। आगे अल्लाह ताला ने यहूद और नसारा की एक और बीमारी तफरीक बैन रसूल का जिक्र फरमाया कि इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरूना बिल्लाहि व रसूलिही, जो लोग अल्लाह ताला का इनकार करते हैं, यानी तौहीद को नहीं मानते, अल्लाह के रसूलों का इनकार करते हैं, व युरीदूना युफ़र्रिक़ू बैनल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरीक करना चाहते हैं, तो ये तफरीक ईमान लाने के एतबार से
کہ کچھ رسولوں پہ ایمان لاتے کچھ پہ نہیں لاتے. یہودی اور نصارہ جو ہے یہی کہتے تھے یقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض، ہم بعض رسولوں پہ ایمان لاتے ہیں بعض کا انکار کرتے ہیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ کی تمام انبیاء اور رسولوں پہ ایمان لانا ضروری ہے، اور کسی ایک کا بھی انکار کرنا یہ کفر میں داخل ہونے کے لیے کافی ہے. عیسائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کرتے ہیں، اور یہودی عیسیٰ علیہ السلام اور نبی آخر الزمان دونوں کا انکار کرتے ہیں. تو یہی تفریق بین الرسل ہے اور اس کا مرتکب کافر ہے. تو یہود و نصارہ کے علاوہ بعض پہلی امتوں کے لوگ بھی اپنی انبیاء کا انکار کرتے رہے. اس کی گواہی قرآن مجید نے متعدد جگہ دی. کذبت قوم لوط المرسلین، قوم لوط نے بھی رسولوں کا انکار کیا. بہت سی دیگر قوموں کا بھی ذکر ہے جنہوں نے اللہ کے رسولوں کو ماننے سے انکار کر دیا. تو یہی تفریق بین الرسل ہے. کسی ایک رسول کو بھی جھٹلانا سب کے جھٹلانے کے مترادف ہے، کیونکہ سب انبیاء کا دین، عقیدہ اور مشن ایک ہی ہے. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، اور یہ لوگ بعض رسولوں کو مان کے اور بعض کا انکار کر کے درمیانی راستے اختیار کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ یہی چیز ایمان کے منافی ہے. ویسے لوگوں کے متعلق فرمایا اولئک هم الکافرون حقا، یہی لوگ پکے کافر ہیں. ان کے کفر میں کوئی شبہ نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے اللہ کے رسولوں کے درمیان تفریق جو ہے پیدا کر دی ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے کو اس طرح سمجھایا کہ ارسال رسول اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، یعنی رسولوں کو بھیجنا یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اور کسی ایک یا زیادہ رسولوں کا انکار گویا کہ اللہ تعالیٰ کی صفت کا انکار ہے. تو جو شخص اللہ تعالیٰ کی کسی صفت کا انکار کرے وہ کافروں اور داریوں میں شامل ہو جاتا ہے. اسی لیے فرمایا کہ یہ لوگ پکے کافر ہے. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اور ہم نے کفار کے لیے ذلت ناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ کے ہاں انہیں سخت سزا ملنے والی ہے. تو کفار کی مذمت بیان کرنے کے بعد پھر ایمان لانے والوں کی اجر کا ذکر کیا. والذین آمنوا باللہ ورسولہ، کے جو لوگ اللہ اور اس کے رسولوں پہ ایمان لائے، یعنی وہ تمام رسول جن کے نام سے ہم واقف ہیں یا جن کے نام سے ہم واقف نہیں ہے سب پہ ایمان لائے. تو اسی صورت کے آخر میں آگے آ رہا ہے ہم نے خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے رسول بھیجے تاکہ تم لوگوں پہ حجت قائم ہو جائے. اور یہ بھی فرمایا رسولا قد قصصناہم علیک من قبل، کہ ہم نے بعض رسولوں کا ذکر آپ سے کیا ہے پہلے، اور رسول لم نقصصہم علیک، اور بعض کا تذکرہ نہیں کیا. تو بہرحال تمام رسولوں کی رسالت پہ ایمان لانا ضروری ہے، اور جو کچھ نبیوں کو دیا گیا اس پہ بھی ایمان لانا ضروری ہے. وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ، اور انہوں نے تفریق نہیں کی ان میں سے کسی ایک کے درمیان. فرمایا لوگ اس ایمان میں پختہ ہو جائیں گے. اولئک سوف یؤتیہم اجورہم، اللہ تعالیٰ ان کو ان کا صحیح بدلہ دے گا. وکان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. یعنی اہل ایمان سے جو چھوٹی موٹی لغزشیں جاری ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت سے معاف فرما دے گا، کیونکہ اللہ رب العزت اپنے بندوں پہ نہایت ہی مہربان ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو ان آیات پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن مجید کے انوارات اور برکات سے ہم سب کو مستفید فرمائے. قرآن مجید کی تعلیمات پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان بنائے. قرآن مجید کا سیکھنا، سکھانا، سمجھنا، سمجھانا اور قرآن مجید کے احکامات پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان بنائے، ہمارے لیے اس کو صدقہ جاریہ بنائے. آمین.